बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं मालिक ज़ैज़मान और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब, टिकटॉक और फेसबुक चैनल है। आज दो इश्यूज़ पे बात करेंगे। एक तो जो पासपोर्ट है, जो पाकिस्तानी पासपोर्ट उसका इजरा जो हो रहा है, उस पर जो डिफ़िकल्टीज़ पेश आ रही हैं ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को, उस पर बात होगी। दूसरा जो है वो कौंसलेट के हवाले से बात होगी। डिटेल में बात करेंगे थोड़ी सी, और आपको बताएंगे कि इस वक्त जो है वो कौंसलेट में क्या चल रहा है और क्या अवामी जो है वो सूरत हाल है वहाँ पे। सबसे पहले हम बात करेंगे कौंसलेट की, और कौंसलेट के हवाले से आपने हमारी हालिया साबका वीडियोस देखी हैं, जिसमें हमने कौंसलेट के हवाले से जो वहाँ पे बद इंतज़ामी और जो वहाँ पे सफाई के हवाले से जो मामला थे वो आपके साथ शेयर किए थे, जिसमें इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो टूट फूट का शिकार था। बाथरूम में यानी कि बुनियादी सहूलतें तक नहीं थी। तो हमने कोशिश की कि अपनी आवाज़ जो है वो आला अफसरान तक पहुंचाई जाए, और मेरा ख्याल है कि हमारी आवाज़ जो है वो आला अफसरान तक पहुंच चुकी है। और हम शुक्रगुजार हैं कौंसलर जनरल मिलान मैडम अक्सर नवाज़ साहिबा के, कि उन्होंने हमारी वीडियो पे हमारी जो इस तरफ तवज्जो मबजूल हमने करवाई अदारे की, उसको जो है वो संजीदगी से लिया। और इस वक्त जो है वो जो चेंजिंग्स आई हैं वो मैंने हालिया देखी है। उसमें जो इंफ्रास्ट्रक्चर था जो टूट फूट का शिकार थे, जो बाथरूम वगैरह में गंदगी थी या जो बाहर गंदगी थी, वो अब मुकम्मल चेंज हो चुकी है। हर चीज़ टिप टॉप है। बाथरूम में नए लोटे रख दिए गए हैं, दरवाज़ों को कुंडियाँ लगा दी गई हैं, और टिशू पेपर्स एक की बजाय दो दो तीन तीन एक्स्ट्रा जो है वो वहाँ पे मौजूद मैंने पाए हैं। तो इस हवाले से बड़ा अच्छा जो है वो एक जेस्चर गया है आवाम के लिए, आवाम की सहूलियात के लिए। और वाकई में यहाँ पे देखने को मिला है कि कौंसल जनरल मिलान ने ऑफिस को जो है वो अपने घर की तरह, और बच्चों को अपने जो लोग जा रहे हैं अपने बच्चों की तरह समझते हुए उनकी सहूलियात की तरफ जो है वो तवज्जो दी। और इसमें दो तीन चेंजेस आई हैं वो भी आपके साथ शेयर करते चलें। जो अटेस्टेशन का ऑफिस था, यानी कि वो ऊपर वाले रूम में था, उसको उन्होंने नीचे ले आए। जो मर्दों के लिए बैठने की जगह थी, वहाँ पे औरतों के लिए जगह जो है वो मुख्तस कर दी गई। और जो जहाँ पे औरतें बैठ रही थी वहाँ पे जो है वो अटेस्टेशन का जो है वो रूम बना दिया गया, और बाकायदा मिरर लगा दिया गया, और काउंटर बना दिया गया, जहाँ से बड़े स्मूथली तरीके से लोग जो है वो अटेस्टेशन करवा रहे हैं। और पासपोर्ट का अमला जो है वो बड़ा स्मूथली तरीके से आगे चल रहा है और काम कर रहा है। और इसमें एक जो चीज़ एक कमी जो मैंने देखी, और उस पर थोड़ा सा अफसोस भी हुआ, कि जो साबका दौर में जिस कमरे को, जिस हाल को नमाज गाह बना दिया गया था, वहाँ पे कलीन बिछे थे और वहाँ पे लोग जो है जाते थे और नमाज अदा करते थे। इस रमज़ान में वो देखने को नहीं मिला, बल्कि उल्टा जो क्लीन थे उन क्लीन्स का जो है वो मिस यूज़ हुआ। उस पर कुर्सियाँ लगा के लोगों को बिठा दिया गया कि रेड कारपेट जो है लोगों के आने के लिए है, वो बैठते हैं वहाँ पे। और मर्दों की जो है वो इंतज़ार गाह वो बना दिया गया है, जैसे जैसे बारी आती है वो उस तरफ जाते हैं। तो अमला जो है वो बड़ा कह लें कि शफीक हो चुका है इस वक्त, पोलाइट हो चुका है। इक्का दुक्का जो हैं अभी भी कुछ लोग हैं, क्योंकि मैंने साबका वीडियोस की थी या की हैं, तो उसमें कुछ लोग जो है वो नाराज़ हैं अभी भी। लेकिन हमारी जो भी खबर होती है, जो भी बात होती है, वो तनकीद बराए इस्लाह होती है, तनकीद बराए तनकीद नहीं होती। तो इस हवाले से इस जो तब्दीली के हवाले से मैं खसूसी तौर पे कंग्रेट करूँगा मैडम अक्सर नवाज साहबा का, जो कौंसलर जनरल मिलान है, और जो वीसी कौंसलर हैं वलीद इकबाल साहब का, उनकी भी इसमें काफ़ी कंट्रीब्यूशन है। और वो बाकायदा खुद नीचे आके जो है वो विज़िट करते हैं जब मैडम नहीं होती। तो इस हवाले से बड़ा अच्छा जस्टर है। लेकिन अब जो रमज़ान के हवाले से या इबादत के हवाले से कौंसलेट में उसकी जो जाम मुख्तस की गई थी उसको ख़त्म कर दिया गया है। और मेरी ये भी रिक्वेस्ट है कि मैडम से कि आप वहाँ से तो ख़त्म कर दीजिए, ऊपर वाले जहाँ पे लोग जहाँ पे वो अटेस्टेशन वगैरह होती है वहाँ पे कोई एक
کارنر بنا دیں, وہ ایک چھوٹی سی جگہ بنا دیں جہاں پہ لوگ نماز ادا کر سکیں, تو یہ بھی ایک ویل جسٹر ہوگا, کیونکہ ہم ایک اسلامک ریپبلک آف پاکستان ہیں. ہماری جو کونسلیٹ ہے اور امبیسیز جو ہیں وہ ایک کہہ لیں کہ اپنے ملک کا, اپنے قوم کے حوالے سے ایک چہرہ مورا ہوتی ہے. وہ اپنا کلچر جو ہے وہ بیان کاری ہوتی ہے اپنے سسٹم کے حوالے سے. تو اس میں نماز یا مسجد کا یا نماز ادا کرنے کی جگہ کا نہ ہونا, یہ بھی ایک جو ہے وہ ایک کمی سی ہے, اس کو پورا ضرور ہونا چاہیے. اس پہ بھی میڈم کو دیکھنا چاہیے یا ولید اقبال صاحب کو دیکھنا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ پاسپورٹ پہ آ جاتے ہیں جی. گورنمنٹ آف پاکستان نے جو پاسپورٹ کا سسٹم جو کیا ہوا ہے وہ لگتا ہے شاید اوورسیز پاکستان کے ساتھ کوئی بدلے لیے جا رہے ہیں یا اوورسیز پاکستان کو مزید تنگ کیا جا رہا ہے, کیونکہ اب جو ہے وہ مزید پاسپورٹ کے حوالے سے جو ہے معاملات آگے بڑھ رہے ہیں. لاسٹ ولاگ جو میں نے آئی ڈی کارڈ کے حوالے سے کیا تھا وہ مسئلہ جوں کا توں ہے, اوپر سے یہ مسئلہ جو ہے وہ بڑھ گیا ہے جب سے نئی گورنمنٹ آئی ہے. اس میں جناب والا نارمل پاسپورٹ جو ہے وہ تقریباً کہہ لیں وہ ایک قسم کا ختم ہو چکا ہے, اور نارمل پاسپورٹ کی فیس جو ہے وہ اگر آپ کے پاس کہہ لیں 50 یورو ہے یا 35 یورو ہے تو آپ کا وہ نارمل پاسپورٹ 2 سے 2.5 ماہ میں, بلکہ اس سے بھی زیادہ ٹائم میں نارمل پاسپورٹ کا جو ہے وہ آپ کو ریسیو ہوگا, جس کی ایکچوئل جو ہے وہ ڈیٹ جو سٹارٹ میں 2 سے 3 ویک جو ہیں وہ ورکنگ 2 سے 3 ویک جو ہے وہ بتائی جاتی ہے, وہ اب کہہ لیں کہ ویکس کو ختم کر کے منتھس میں کنورٹ کر دیا گیا ہے. 2 سے 3 ماہ کے اندر اندر جو ہے وہ آپ کو 35 یورو یا 40 یورو یا 50 یورو کا جس کا بھی جو ہے وہ پاسپورٹ آپ نے اپلائی کرنا ہے, تو وہ ایک جو ہے وہ ظلم کیا جا رہا ہے. جبکہ ارجنٹ فیس ڈبل لے کے جو نارمل ڈیٹ ہے جو 3 ویکس ورکنگ ڈے اس سے بھی زیادہ ڈیٹ میں دی جا رہی ہے, یعنی کہ 25 سے 30 دن کے اندر اندر, 1 ماہ کے اندر اندر ارجنٹ فیس لے کے وہ پاسپورٹ اجرا کیے جا رہے ہیں. یہ ظلم کیا جا رہا ہے اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ, یہ زیادتی کی جا رہی ہے اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ, جبکہ ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کے اٹلی کے جو لیڈران ہیں وہ دعوتیں تو کھاتے ہیں, وہ پروگراموں میں تو جاتے ہیں, لیکن آج تک ابھی تک کسی کی جرت نہیں ہوئی, کسی کو ایون اس میں سے آدھے سے زیادہ لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ پاسپورٹ جو ہے وہ اس کی ڈوریشن جو ہے وہ کتنی کر دی گئی ہے. اس کے ڈبل فیس کے ساتھ جو ہے وہ کہا جائے آپ اگر ارجنٹ کریں گے تو آپ کو نارمل سے ڈیٹس میں جو ہے وہ ریسیو ہوگا, اور اگر آپ نے نارمل میں پاسپورٹ لینا ہے تو وہ 2.5 سے 3 ماہ تک بھول جائیں, وہ یعنی کہ 2.5 سے 3 ماہ کے اندر اندر آپ کو وصول ہوگا, باقاعدہ وہ بتاتے ہیں. تو ہمارے جو کمیونٹی لیڈران ہیں, جو میں اکثر کہتا ہوں کہ ہمارے کمیونٹی لیڈران سوئے ہوئے ہیں, کیونکہ عوام کے مسائل کا حل کرنے کی طرف ان کو توجہ نہیں ہے, عوام کی بات سننے کو وہ لوگ تیار نہیں ہیں. تو آپ خدارہ اس طرف توجہ دیں, یہ دعوتیں آپ کھائیں, ضرور کھائیں, میٹنگز کریں ضرور کریں, گیدرنگز کریں ضرور کریں, لیکن عوام کے مسائل کا حل کون نکالے گا, عوام کی طرف کون توجہ دے گا, یہ بڑا اہم مسئلہ ہے. اس پہ جو ہے وہ میں جو اعلیٰ حکام ہیں ان کی طرف توجہ مبذول کروانا چاہتا ہوں کہ خدارہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں جو دیار غیر میں بیٹھے ہیں ان کے لیے, تارکین وطن کے لیے آسانیاں پیدا کریں, نہ کہ مشکلات میں اضافہ کیا جائے. اب تک کے لیے اس ولاگ میں اتنا ہی. نیکسٹ ولاگ میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ عید الفطر کے حوالے سے شیڈیول جو ڈیٹس ہیں وہ ٹائمنگ جو ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی. ابھی کے لیے اتنا. ملک اعظم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.